उसने मेरे भाई हारिस खैबरी को मारा। मैंने उसको सलामती की पेशकश की थी। मैंने उसको कहा कि इस्लाम कबूल करो और हमारे हो जाओ। यही मैं तुमसे कहूंगा। मुझे इस्लाम कबूल कर लो? मैं मुसलमानों का खून पीता हूँ। बातें छोड़ो या अली। तमाम मज़ाहिब जो अल्लाह की तरफ से आए हैं वो जामे और आपस में जुड़े हुए हैं, जो शुरू हुए आदम, नूह, मूसा और ईसा से और खत्म हुए मोहम्मद पर। बातें छोड़ो या अली और मुझसे लड़ो जैसा एक बहादुर लड़ता है। तमाम खैबर जानता है कि मेरा नाम मरब है, जिसको लोहे से मोहब्बत है और तमाम लड़ने वालों का सरदार है और जिसकी तमाम फतुहात की लंबी फहरिस्त है। अपनी तलवार उठाओ और देखो किस तरह मैं तुमको अपने वार की गिरफ्त में लेता हूँ। अपने खून के इतने ही प्यासे हो, मगर फिर भी हमारे दरमियान कुछ चीजें हैं जो मुत्तफिका हैं। तुम्हारे और हमारे रास्ते अलग हैं। तुम्हारे नबी मूसा हमारे नबी भी हैं। ये मत कहो, मूसा का दीन तुम्हारे से अलग है। तमाम रास्ते एक ही नबी पर खत्म होते हैं। तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन, हमारे लिए हमारा। तो जान लो मेरी माँ ने मेरा नाम हैदर रखा है। अल्लाह की कसम, मुझे बताओ तो सही, क्या तुम में से किसी का भाई जाफर तैयार है, जिनको अल्लाह ने जन्नत में 2 पर अता किए हैं अपने बाजुओं के बदले? या मोहम्मद, तुमने हमको कायल करने की बहुत कोशिश की, मगर जान लो कि हम बहुत मुतमईन हैं और तुमने हमको यहाँ पर मुकम्मल मजहबी आजादी दी है इस मस्जिद में, ताकि हम भी अल्लाह की इबादत कर सकें। और पिछले कुछ दिनों से तुम लोग हमसे बेहतरीन तरीके से पेश आए हो और इसके लिए हम शुक्रगुजार हैं। एक 70 साल बूढ़ा शख्स जो अपनी उम्र के आखिरी हिस्से की तरफ जा रहा है। हमारा ताल्लुक बनी नजरान से है। हम लोग अपने मजहब की सच्चाई पे ईमान रखते हुए रहते हैं और हम ये मजहब अपने आबा व अजदाद से नस्ल दर नस्ल मुंतकिल कर रहे हैं। हम दोनों ने तुमसे तुम्हारा कलाम गौर से सुना है। तुमने कहा कि अगर ईसाई ईसा को अल्लाह का बेटा मानते हैं तो सिर्फ इसलिए कि उनका कोई बाप नहीं, तो फिर खुदा का बेटा कहलाने के ज्यादा हकदार तो आदम है, जिनका ना कोई बाप है ना माँ। और हम लोग सिर्फ इसलिए ईसाई हैं क्योंकि हम अपने आबा व अजदाद की वजह से ऐसे हैं। मगर या मोहम्मद, हम तुम पर ईमान नहीं ला सकते और ये भी नहीं मानते कि तुम अल्लाह के रसूल हो। या मोहम्मद, मुझको और तमाम नजरानियों को हमारी राह पे चलने के लिए अकेला छोड़ दो और अपने तमाम नजरियात और मजहब को रहने दो। हमको हमारे अकीदे और नजरिए पर खुशी से जीने के लिए। जब हम अपने नजरियात का मुताला करते हैं तो हमको अपना मजहब सच्चा मालूम होता है। इत्मीनान रखो, आराम से सब्र करो।
میں نے جو بھی کہا وہ میرے نہیں اللہ کے الفاظ ہیں۔ تم لوگوں نے اپنے سوال کا جواب مجھ سے سن لیا مگر ہمارے سوال کا کوئی جواب نہیں دیا۔ تمام گھمنڈ کہ جو تم لوگ رکھتے ہو مگر جس کو تم سچ سمجھتے ہو وہ سچ صرف تمہارے لیے ہے۔ ان سب باتوں کے بعد میرا تم سے یہی کہنا ہے کہ تم لوگ اب مباہلہ کرو۔ مباہلہ؟ تم لوگ آپس میں مشورہ کر لو اور مباہلے کے لیے راضی ہو جاؤ۔ مباہلہ؟ یا محمد، ہمیں تمہاری پیشکش منظور ہے اور ہم کو اپنے دین کی سچائی پر اعتماد ہے۔ تمہاری یہ پیشکش تمہاری پچھلی باتوں سے مخالف ہے کہ تم ہم سے بات کر کے ہم کو اسلام پر قائل کرو گے۔ مباہلہ کب کرنا ہے؟ مباہلہ کہاں کرنا ہے؟ جیسا کہ تم لوگ مباہلے کے لیے راضی ہو تو پھر کل صبح مدینے کے باہر۔ ہم کو اپنے تین خداؤں کا پورا یقین ہے۔ اور وہ تمہاری نسل کو جلا دیں گے اور تم کو تباہ کر کے رکھ دیں گے، اور تمہارے تمام حامی ہمارے نظریے کے مطابق سب کے سب برباد ہو جائیں گے۔ اگر تم لوگ محمد سے محبت کرتے ہو تو آج ان کو آخری سلام کر لو، کیونکہ کل کے بعد وہ پھر سے طلوع آفتاب نہیں دیکھ سکیں گے۔ اپنے رسول کو آخری سلام کر لو۔ آج جب میں 70 سال کا ہوں اور ان تمام سالوں سے اللہ کی عبادت کر رہا ہوں، تو کل کے دن میں اپنی تمام 70 سالوں کی عبادت کا واسطہ دے کر بد دعا کروں گا تاکہ میں تمہارے رسول پہ عذاب اور تباہی نازل کرواؤں۔ آرام سے اطمینان رکھو، اپنے ایمان کو خراب مت کرو۔ میں نے ان دونوں کو سلامتی اور امان دی ہوئی ہے، ان کو چھوڑ دو تاکہ وہ اپنی بات پوری کر سکیں۔ اگر تم لوگ محمد سے محبت کرتے ہو تو آج ان کو آخری سلام کر لو، کیونکہ کل کے بعد وہ پھر سے طلوع آفتاب نہیں دیکھ سکیں گے۔ تمہارا نام کیا ہے اے انصاری؟ میرا نام ابو رافع ہے، محمد کا ایک ادنا سا غلام۔ اگر میں تم سے سوال کروں تو کیا جواب دو گے؟ تم سوال کرو، میں جواب دینے کی کوشش کروں گا۔ اگر محمد یہاں آئے تو وہ کس طرف سے آئیں گے؟ وہ وہاں جو تم درخت دیکھ رہے ہو اس طرف سے جہاں سے سب آئے ہیں۔